दोस्तों, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी शाम से मिस्र का सफर करने की तैयारी कर रहे थे। मिस्र में इन्हें एक अल्लाह वाले बुजुर्ग से मिलना था ताकि कुछ मसलहतों को हल कर सकें और कुछ बातों को जान सकें जो उनको बहुत परेशान कर रही थीं। लेकिन सुल्तान को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि आज रास्ते में उनके साथ क्या होने वाला है। सुल्तान के महल से मिस्र तक का सफर बहुत कठिन और दुश्वार गुजार था। सुल्तान ने कुछ खजूरें और दीगर सामान बांधा और सफर की तैयारी के लिए निकल खड़े हुए। सुल्तान की अहलिया ने इन्हें रोका और कहा कि मुश्किल और खतरनाक सफर है, साथ चंद सिपाहियों को ले जाएं। सुल्तान ने किसी को साथ ले जाने से इनकार कर दिया। जब वजीर ने साथ जाने की जिद की तो सुल्तान ने उसे सख्ती से झाड़ दिया और कहा कि मेरे साथ कोई नहीं जाएगा। सुल्तान ने अपने घोड़े पर कुछ सामाने सफर बांधा और सफर पर निकल खड़े हुए। सुल्तान जंगलों, बियाबानों और रेगिस्तानों से गुजरते हुए काफी थक चुके थे। आराम की गरज से उन्होंने अपने घोड़े को रोका और किसी मुनासिब जगह को तलाश करने लगे। अचानक उनकी नजर एक इंतहाई खूबसूरत मस्जिद पर पड़ी। मस्जिद बहुत बड़ी थी। सुल्तान को एक कच्ची बस्ती के नजदीक एक इंतहाई खूबसूरत और बड़ी मस्जिद को देखकर हैरत हुई। सुल्तान ने अपने घोड़े को बाहर दरख्त के नीचे बांधा, उसको पानी और चारा डाला और मस्जिद के अंदर चले गए। सुल्तान को ये देखकर बहुत दुख हुआ कि मस्जिद बिल्कुल वीरान पड़ी थी। वहाँ घास फूस और जड़ी बूटियां उगी हुई थीं। ऐसे लग रहा था जैसे बरसों से यहाँ कोई नमाज पढ़ने नहीं आया था। सुल्तान ने कुएं से पानी निकाला, वुजू किया और नमाज अदा करने के बाद मस्जिद की सफाई की और फिर मस्जिद से बाहर चले गए। सुल्तान ने इधर उधर नजर दौड़ाई तो इन्हें कोई शख्स नजर नहीं आया। अलबत्ता मस्जिद से कुछ दूर एक कच्ची बस्ती जरूर थी। सुल्तान ने अपने घोड़े को लिया और उस गांव की तरफ निकल पड़े। जब वो गांव की हदूद में पहुंचे तो उन्हें एक किसान अपने खेतों में काम करता हुआ नजर आया। सुल्तान उस किसान के पास पहुंचे, उसे सलाम किया और उससे पूछा कि क्या ये मुसलमानों की बस्ती है। किसान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जी हुजूर, अल्लाह का शुक्र है कि ये मुसलमानों का ही गांव है। फरमाए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। सुल्तान ने कहा, मैं एक मुसाफिर हूँ, मैं आराम की गरज से यहाँ रुका। मस्जिद देखी तो वहाँ चला गया, लेकिन मुझे हैरत इस बात की है कि इतनी बड़ी आबादी के बावजूद इतनी शानदार मस्जिद वीरान क्यों पड़ी है। किसान ने एक दुख भरी आ भरी और कहा कि हुजूर, हमारी बस्ती की ये इकलौती मस्जिद है। हमारे गांव में एक बहुत नेक इंसान रहता था। उसके पास बहुत धन दौलत थी, लेकिन उसका कोई वारिस नहीं था। अपनी वफात से पहले उसने अपनी जमीनें मेरे जैसे गरीबों और मस्कीनों में तकसीम कर दी और उसके पास जो दौलत थी उससे उसने ये आलीशान मस्जिद तामीर करवाई और फिर वो शख्स अल्लाह को प्यारा हो गया। शुरू में लोग बहुत खुश थे। गांव के सभी लोग, बच्चे, बूढ़े, जवान 5 वक्त की नमाज इसी मस्जिद में पढ़ते थे। लेकिन फिर अचानक हालात बदलना शुरू हो गए, क्योंकि अब जब भी कोई नौजवान इस मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता वो काफिर हो जाता और इस्लाम छोड़कर दूसरे मजहब में शामिल हो जाता था। और ऐसा एक नहीं कई बार हो चुका था। लोगों ने मारे खौफ के मस्जिद जाना छोड़ दिया था, वो घरों में ही नमाज पढ़ने लगे थे। अब भी यही सूरत हाल है कि लोग घरों में तो नमाज पढ़ लेते हैं, लेकिन इस खौफ से मस्जिद में दाखिल नहीं होते कि कहीं वो भी अपने मजहब इस्लाम को छोड़कर किसी दूसरे मजहब में शामिल ना हो जाएं। हुजूर, इसी डर और खौफ की वजह से ये आलीशान मस्जिद वीरान पड़ी है। सुल्तान के लिए ये बात बहुत हैरानगी वाली थी कि ये कैसे हो सकता है कि कोई मस्जिद में नमाज पढ़ने जाए और वहाँ जाकर काफिर हो जाए। सुल्तान ने किसान से कहा कि आज इशा की अजान मैं पढ़ूंगा और मैं तुम लोगों से दरख्वास्त करता हूँ कि आज इशा की नमाज तुम सब लोग मस्जिद में ही अदा करोगे। मैं जमात करवाऊंगा और मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है कि आज कोई भी अपने ईमान से दूर नहीं जाएगा। देहाती ने पहले तो इनकार कर दिया, फिर कहा ठीक है, मैं लोगों से बात करूंगा। ये कहकर सुल्तान मस्जिद की तरफ चले गए। मस्जिद पहुंचकर सुल्तान ने कुछ देर आराम किया, फिर इशा की अजान दी। कुछ देर इंतजार करने के बाद चंद लोग मस्जिद के दरवाजे पर आ गए।
انہوں نے سلطان کو تنبیہ کی کہ یہاں جو بھی نماز پڑھتا ہے اپنے دین کو چھوڑ دیتا ہے، تم کیوں خود کو اور ہمیں دین سے غافل کرنا چاہتے ہو؟ سلطان نے کہا میرا ایمان اتنا کمزور نہیں ہے کہ کوئی مجھے میرے دین سے ورگلا سکے، اور میں تمہیں بھی یقین دلاتا ہوں ایسا کچھ نہیں ہوگا، آؤ باجماعت نماز ادا کرتے ہیں۔ سلطان کے اصرار پر کچھ لوگ مسجد میں داخل ہو گئے۔ سلطان نے امامت کی۔ ابھی سلطان نے 1 رکعت نماز ہی پڑھی تھی کہ مسجد میں کچھ ہلچل سی ہونا شروع ہو گئی، لیکن سلطان نے نماز پڑھانی جاری رکھی۔ سلطان نماز پڑھانے میں اس قدر مگن تھے کہ انہیں بالکل بھی خبر نہ تھی کہ چند خوبصورت عورتیں مسجد کے اوپر والے حصے سے مسجد میں داخل ہوئیں۔ وہ عورتیں اپنی اداؤں سے جماعت میں کھڑے نمازیوں کو اپنی طرف مائل کر رہی تھی، لیکن آج ان خوبصورت عورتوں کو بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ امامت کوئی عام شخص نہیں بلکہ ایک اللہ والے سلطان کروا رہے تھے۔ کچھ لوگوں کا دھیان ان عورتوں کی جانب ضرور ہوا، لیکن جب انہوں نے سلطان کو نماز میں مگن دیکھا تو انہوں نے بھی خود پر کنٹرول کر لیا اور ان بدکار عورتوں کو دھتکار دیا۔ ان تمام عورتوں کو اندازہ ہو چکا تھا کہ امام کی وجہ سے کوئی بھی ان کے بہکاوے میں نہیں آ رہا تھا۔ اسی دوران 3 انتہائی خوبصورت لڑکیاں سلطان کے سامنے آ گئیں اور اپنی اداؤں سے سلطان کو بہکانے کی کوشش کرنے لگی، لیکن سلطان کا دھیان بالکل اپنے اللہ کی طرف تھا۔ وہ نماز پڑھنے میں مشغول تھے۔ جب کوئی بھی ان کی طرف متوجہ نہیں ہوا تو وہ خوبصورت عورتیں تھک ہار کر مسجد کے ایک کونے میں بیٹھ گئیں۔ نماز پڑھانے کے بعد سلطان نے دعا کروائی، پھر کونے میں بیٹھی ان 10 عورتوں کے پاس چلے گئے اور پوچھا کہ تم کون ہو اور اللہ کے گھر میں بھڑکیلے لباس زیب تن کیے لوگوں کو کیوں غافل کرنے کی کوشش کر رہی ہو؟ بے پردہ ہو کر تم مسجد میں کیا کرتی پھر رہی ہو؟ لڑکیوں نے کہا ہم کوئی عام عورتیں نہیں، ہمیں یہاں کسی مقصد کے تحت بھیجا گیا ہے، لیکن ہمیں حیرانگی اس بات کی ہے کہ آج تک کوئی مرد ہمارے حسن سے نہیں بچ سکا، وہ چاہے جتنا بھی مذہبی اور پرہیزگار تھا، ہم نے اسے اپنے حسن کے جال میں پھانس لیا، لیکن تم کون ہو کہ جس نے ہماری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا؟ سلطان کے چہرے پر تھوڑی سی مسکراہٹ ابھری اور کہا کہ یقیناً تم یہاں مسلمان مردوں کو اپنے حسن کے جال میں پھانس کر ان کو اپنے مذہب میں لے آتی ہو۔ عورتوں نے کہا آپ ٹھیک کہہ رہے ہو۔ لوگوں کا ایک ہجوم ان عورتوں کے ارد گرد جمع ہو گیا تھا۔ وہ غصے کے عالم میں ان کو قتل کرنا چاہتا تھا، لیکن سلطان نے انہیں روک دیا اور ان عورتوں سے پوچھا کہ تمہارا طریقہ واردات کیا ہے؟ ان عورتوں نے کہا کہ جب بھی کوئی مرد ہمارے حسن کا دیوانہ ہوتا ہے ہم اسے اپنے ایک مخصوص گھر میں لے جاتی ہیں، اور جب وہ ہمارے ساتھ زنا کی حالت میں ہوتا ہے تو ہم اسے ایک خاص قسم کا مشروب پلاتی ہیں۔ اس مشروب کو پینے کے بعد وہ انسان اپنا ہوش کھو بیٹھتا ہے اور اسلام کو ترک کر کے ہمارے مذہب میں شامل ہو جاتا ہے۔ ہم نے ایک مقصد کے تحت اس مسجد کو بدنام کیا اور یہ خبر پھیلا دی کہ جو بھی اس مسجد میں نماز پڑھنے آئے گا وہ کافر ہو جائے گا۔ سلطان نے غصے کے عالم میں اپنی تلوار نکالی اور بولے کہ اس سے پہلے کہ میں تمہارے سر قلم کر دوں مجھے بتاؤ تم سے یہ سب کچھ کون کروا رہا ہے؟ سب سے خوبصورت عورت سامنے آئی اور کہا کہ ہم سے یہ کام رونالڈ بادشاہ کروا رہا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ تمام نوجوان مرد اسلام کو چھوڑ کر اس کے دین میں شامل ہوتے جائیں اور اسلام مذہب بدنام ہوتا رہے اور لوگ اس سے دور ہوتے چلے جائیں۔ رونالڈ کا مقصد مسلمانوں کو کمزور کرنا ہے۔ سلطان نے ان عورتوں کو کہا کہ کیا تم جانتی ہو کہ مرنے کے بعد تمہارے جیسی عورتوں کا کیا حشر ہوگا؟ تمہیں جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا، تب کسی کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ یہ کام تم اس بدبخت بادشاہ کے لیے کر کے کیوں خود کو گناہگار کر رہی ہو؟ لوگوں کی بھیڑ میں ایک بوڑھا شخص سامنے آیا اور اس نے سلطان سے پوچھا اے نیک انسان تو کون ہے جو ان خوبصورت عورتوں کے بہکاوے میں نہیں آیا؟ مجھے تم کوئی عام انسان نہیں بلکہ اللہ کے ولی لگتے ہو۔ سلطان مسکرائے اور کہا میں ایک ادنا سا اللہ کا بندہ ہوں، لیکن میں اس سلطنت کا
का सुल्तान यानी बादशाह भी हूँ। सुल्तान ने उनको जब अपना तारफ करवाया तो लोग जोग दर जोग सुल्तान से मिलने लगे और सुल्तान के हक में नारे लगाने लगे। बूढ़े ने रोते हुए सुल्तान का शुक्रिया अदा किया और कहा कि आपने हमें और हमारे डगमगाते हुए ईमान को बचा लिया और आपकी वजह से ही हमें इन फितना औरतों से निजात हासिल हुई। सुल्तान ने उन औरतों को गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल दिया और रोनाल्ड बादशाह को एक सख्त पैगाम भिजवाया कि तुम चाहे कुछ भी कर लो, तुम हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाओगे। तो दोस्तों, इस वाक़े से हमें ये सबक भी मिलता है कि जब हम नमाज अदा करें तो खुद को अल्लाह के साथ इतना मशगूल कर लें कि हमें अपने आगे पीछे का कुछ होश ना हो, और इसी में हमारी कामयाबी है। तो दोस्तों, आज की कहानी अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।